बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कम्युनिटी बेस्ड हाई स्कूल टंडो जाम के यूट्यूब चैनल से आपको खुश आमदीद कहती हूँ। इस चैनल के जरिए से बच्चों हम आपको 8 क्लास की उर्दू की रीडिंग करके सुनाएंगे और उस सबक की या जो भी हम आपको लेक्चर देंगे उसका हम आपको वजाहत भी करेंगे। आज हम आपको सबक नंबर 1 हमद की रीडिंग करके सुनाऊंगी और उसके बारे में आपको वजाहत दूंगी। हम जैसा कि आप जानते हैं वो नज़म या वो शायरी जिसमें अल्लाह तबारक तआला की शान किबरियाई बयान की जाए वो हमद कहलाती है। उर्दू की किताब की हमद के शायर अल्ताफ हुसैन हाली हैं। हाली का उर्दू अदब में नसर और शायरी दोनों में बहुत बुलंद मकाम है। इन्होंने बहुत आला पाए का काम किया है। अब मैं आपको हमद पढ़ के सुनाती हूँ। कब्जा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदा ना फरमा है हम सरा तेरा। वो सबसे मकदम हक तेरा अदा करना, बंदे से मगर होगा हक क्यों कर अदा तेरा। महरम भी है ऐसा ही जैसा कि है ना महरम, कुछ कह न सका जिस पर यहाँ भेद भेद खुला तेरा। जस्ता नहीं नजरों में यहाँ खिल्लत सुल्तानी, कमली में मगन अपनी रहता है गदा तेरा। अजमत तेरी माने बिन कुछ बन नहीं आती यहाँ, है खैर व सरकश भी दम भरते सदा तेरा। तू ही नजर आता है हर शय पर मोहित उनको, जो रंग जो मुसीबत में करते हैं गिला तेरा। आफाक में फैलेगी कब तक ना महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा। हर बोल तेरा दिल से टकरा के गुजरता है, कुछ रंगे बयां हाली है सबसे जुदा तेरा। जैसे कि बच्चों आपने ये हमद सुनी और आपको ये हमद अपनी स्क्रीन पे नजर भी आ रही होगी, जो हमने इसको आपको स्क्रीन पे इसकी स्क्रीन शॉट दिया है। तो इसमें कुछ मुश्किल अल्फाज हैं जिसके मैं आपको साथ में मायने भी बता देती हूँ। नाफरमा कहते हैं वो जो कहना ना मानता हो। मकदम यानी कि लाजमी। महरम जो कि आपका राजदार हो। खिल्लत कहते हैं लिबास को। बन नहीं आती यानी कि कोई भी काम जब इंसान को कुछ समझ में ना आ रहा हो। खैरो सरकश जो कि इंसान मुखालिफ हो या मुतकब्बिर हो या मगरूर हो। दम भरना किसी का कलमा पढ़ना या किसी की बड़ाई को तस्लीम कर लेना। मोहित छाया हुआ। गिला शिकायत को कहते हैं, शिकवे को कहते हैं। सबा वैसे सबा हवा को भी कहा जाता है, मगर यहाँ सबा से मुराद सुबह की ठंडी खुशबूदार हवा के लिए कहा जा रहा है। और रंगे ब्याह कहते हैं बात करने के अंदाज। ये तो थे मुश्किल अल्फाज के मायने। अब मैं आपको इसकी हमद की आपको तशरीह बता देती हूँ। ये तशरीह मैं आपको बंद की सूरत में करके बताऊंगी। कब्जा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदा ना फरमा है हम सरा तेरा। वो सबसे मकदम हक तेरा अदा करना, बंदे से मगर होगा हक क्यों कर अदा तेरा। इस बंद में हाली साहब ये कह रहे हैं कि एक इंसान जो कि अल्लाह के बताए हुए रास्ते से हटा हुआ है, उसकी नाफरमानी कर रहा है, मगर एक वक्त ऐसा आता है वो खुदा की बड़ाई को तस्लीम कर लेता है और उसके दिलो दिमाग में सिर्फ खुदा की जात बस जाती है और वो हर लम्हे जो है अल्लाह का कलमा पढ़ने लग जाता है। मगर हम कितने ही नाफरमान हो, कितने ही हम गुनाहगार हो, मगर एक दिन आता है कि हम जो है अल्लाह का तस्बीह पढ़ते हैं और हम इतने गुनाहगार हैं, हम उस अल्लाह का जो है जिस पर हमारा सबसे पहला इस दुनिया में मौजूद हर रिश्ते से पहले जिसका हक है, हम वो हक अदा नहीं कर पाते हैं। अगला बंद है महरम भी ऐसा ही है जैसा कि है ना महरम, कुछ कह ना सका जिस पर यहाँ भेद खुला तेरा। जस्ता नहीं नजरों में खिल्लत सुल्तानी, कमली में मगन अपनी रहता है गदा तेरा। इस बंद में हाली साहब फरमा रहे हैं कि अल्लाह भी हमारे शहरत से ज्यादा करीब है, हमारे हर राज से वाकिफ है। और जब हम अल्लाह की हकीकत को जान लेते हैं, उसकी किबरियाई को मान लेते हैं, तो फिर उसके बाद हमारे लिए कुछ नहीं बचता है। बादशाह हो या फकीर हो, मगर जो अल्लाह के रास्ते पर चल पड़ता है वो बादशाह, उसको अपनी बादशाह की कोई परवाह नहीं रहती और जो उसके पास जो भी उसको जिंदगी में मैसर होता है वो अपने उसी जात के अंदर मगन हो जाता है। कमली में मगन अपनी रहता है गदा तेरा। अल्लाह का जो मानने वाला है, चाहे उसके पास कुछ हो ना हो, मगर वो अल्लाह का दम भरता रहता है।
عظمت تیری مانے بن کچھ بن نہیں آتی، ہاں ہے خیر و سرکش بھی دم بھرتے صدا تیرا، تو ہی نظر آتا ہے ہر شے پر محیط ان کو جو رنج و مصیبت میں کرتے ہیں گلا تیرا۔ اس بند میں خالد صاحب کہہ رہے ہیں کہ تیری عظمت مانے میں تسلیم کیے بغیر اور کوئی انسان کے پاس چارہ نہیں ہے، چاہے انسان کتنا غرور والا ہو، کتنا متکبر ہو، مگر وہ بھی اللہ کا دم بھرتا ہے۔ انسان کو اس دنیا میں ہر چیز پہ اللہ کی ذات کا عکس نظر آتا ہے، اور وہ لوگ جو اپنے دکھ پریشانی میں گھبرا کر کوئی شکوہ شکایت کرتے ہیں، مگر ایک وقت جب اللہ پاک ان کا ہاتھ تھام لیتا ہے تو وہ بھی اسی کا دم بھرنے لگ جاتے ہیں۔ آخری بند ہے، آفاق میں پھیلے گی کب تک نہ مہک تیری، گھر گھر لیے پھرتی پیغام صبا تیرا، ہر بول تیرا دل سے ٹکرا کے گزرتا ہے، خوش رنگ بیاں حالی ہے سب سے جدا تیرا۔ اس بند میں حالی کہہ رہے ہیں کہ حالی تیری شاعری کا رنگ اتنا الگ ہے، مختلف ہے، کہ تیری ہر لفظ جو ہے دل سے ٹکرا کے دل میں اتر جاتا ہے، اور تیری بات کو سننے کے بعد ہم جب اس دنیا میں چاروں طرف نظر ڈالتے ہیں، جہاں چاروں طرف اللہ کی قدرت کے جلوے بکھرے ہوئے ہیں، جہاں ہوا بھی اللہ کا پیغام لے کر آ رہی ہے، ہم اس کی بڑائی کو تسلیم کر لیتے ہیں۔ تو بچوں یہ تھی ہم جس کی میں نے آپ کو کوشش کری ہے کہ میں آپ کو وضاحت بھی دوں، اور اس لیے میں نے آپ کو ریڈنگ کر کے سنائی۔ اس میں کچھ ایکسرسائز ورک بھی دیا گیا ہے، یہ ایکسرسائز ورک جو آپ کو میں نے ایکسپلینیشن وضاحت دی ہے، اس کی مدد سے آپ اس ایکسرسائز ورک کو کر سکتے ہیں۔ مشق کی طرف آتے ہیں۔ اس کی مشق میں چند سوالات دیے گئے جن کے میں آپ کو جوابات بتاتی ہوں۔ پہلا سوال ہے، سوال نمبر الف، شاعر نے خود کو بندہ نافرما کیوں کہا ہے؟ اس کا جواب ہے، شاعر نے خود کو بندہ نافرما اس لیے کہا ہے کیونکہ انسان خطا کا پتلا ہے، بار بار ہدایت کے باوجود غلطیاں کرتا ہے اور گناہ کرتا ہے، اس لیے انسان بندہ نافرما ہے، وہ اللہ کا حکم نہیں مانتا۔ سوال نمبر ب ہے، کیا بندہ اللہ تعالیٰ کا حق ادا کر سکتا ہے؟ اس کا مختصر جواب ہے جی نہیں، بندہ اللہ تعالیٰ کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ سوال نمبر 3 ہے، حمد کسے کہتے ہیں؟ اس کا جواب ہے، حمد اس شاعری کو کہا جاتا ہے، اس نظم کو کہا جاتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی شان بیان کی گئی ہو۔ چوتھا سوال ہے بے، دوسرے تیسرے اور چوتھے شعر کا مفہوم بیان کیجئے۔ اس کا جواب آپ کو جو ہم پڑھ کے سنائی گئی ہے، اس کے جواب کے اندر اس سوال کا جواب موجود ہے۔ اب سوال نمبر 2 کی طرف آتے ہیں۔ درج ذیل الفاظ کے معنی بتائیے۔ پہلا لفظ ہے مقدم، دوسرا لفظ ہے محرم، تیسرا لفظ ہے نامحرم، جچنا، خلت سلطانی، مگن، محیط، آفاق۔ ان تمام الفاظ معنیوں کے جواب جو ہے آپ کو ریکارڈنگ کے سٹارٹ میں شروع میں مل جائیں گے، آپ ریکارڈنگ دوبارہ سے دیکھ لیجئے۔ سوال نمبر 3 ہے، درج ذیل الفاظ کو درست تلفظ سے پڑھیے۔ تو اس کا جواب یہ ہے، صدا میں نے ہمیشہ، مقدم جو آپ کو الفاظ میں نے بتایا گیا، قلت، مگن، مہک، گلا، خیرہ۔ اگلا سوال ہے، حمد کا مطلب نثر میں لکھیے۔ تو یہ آپ کو جو ہے ریکارڈ ویڈیو کے اسٹارٹ میں آپ اس کا جواب مل جائے گا۔ سوال نمبر 5 ہے، درج ذیل مصرع ترتیب سے لکھیے۔ تو اس کے لیے آپ حمد کا مطالعہ کیجیے، آپ بآسانی یہ کام کر لیں گے۔ سوال نمبر 6، درج ذیل اشعار پڑھیے۔ سچ ہے یہ رب ذوالجلال ہے تو، نوری نور جمال ہے تو، تیرا ثانی نہیں دو عالم میں، مالک ملک بے مثال ہے تو۔ اب اوپر دیے گئے شعروں میں جلال، جمال اور مثال کافی ہیں، ان کافیوں کے بعد الفاظ ہے تو مسلسل آئے ہیں۔ کافی کے بعد آنے والے لفظ یا الفاظ کو ردیف کہتے ہیں۔ یہ ایک گرامر کا آپ کہہ لیجئے سوال ہے گا کہ ردیف کی تعریف بیان کیجیے۔ تو ردیف شعر کے مصرع ثانی میں سب سے آخر میں آنے والے لفظ کو کہا جاتا ہے، اور ردیف بدلتا نہیں ہے، تبدیل نہیں ہوتا، مسلسل ہر شعر کے مصرع ثانی میں دہرایا جاتا ہے۔ یہ اس کی تعریف ہے۔ سوال نمبر 7 ہے، ہم میں شامل ردیف کی نشاندہی کیجیے۔ تو جیسا کہ آپ نے ہم پڑھی ہے، اس کی ردیف ہے 13۔ اس کے بعد اس کتاب میں شامل کسی اور نظم کی ردیف لیجیے۔ تو یہ آپ ردیف کی جو تعریف آپ کو بتائی گئی ہے، سمجھائی جا رہی ہے، اس کی مدد سے آپ بآسانی یہ کام کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے
اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ جلد ملتے ہیں، اللہ حافظ۔